اللہ ताला ऐसे ही हमारे घर को शाद और आबाद रखे और हमारा साया हमारे बच्चों पे सलामत रखे और ऐसे ही हंसते मुस्कुराते अल्लाह पाक हमें हमारे बच्चों में शाद और आबाद रखे। वक्त कैसे गुजर जाता है इंसान को पता ही नहीं चलता। मेरा आज का जो व्लॉग है वो बहुत ही स्पेशल है क्योंकि आज मेरे लिए एक बहुत ही स्पेशल दिन है। आज मेरी एनिवर्सरी है, तो इसके साथ ही आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज मेरे लिए बहुत ही स्पेशल दिन है। माशाल्लाह माशाल्लाह से आज हमारी 20वीं एनिवर्सरी है। तो कैसे वक्त गुजर जाता है इंसान को पता ही नहीं चलता और इतना लंबा अरसा गुजर जाता है। और जब इंसान आंखें बंद करे तो ऐसे लगता है जैसे भी कल की बात होती है। वक्त इतनी तेज़ी से गुजर रहा है कि पता ही नहीं चल रहा वक्त कितनी तेज़ी से गुजर गया। तो अल्लाह पाक सब के घरों में ऐसे ही खुशियाँ मसरतें बखेरे रखे। तो ये दिन जो होते हैं बहुत ख़ास होते हैं। इंसान की बहुत सी यादें जो होती हैं वो इस दिन से वाबस्ता होती हैं। ज़ाहिर सी बात है, जिस दिन आपकी शादी हुई होती है, आपका जोड़ा अल्लाह ताला ने बनाया होता है, फिर आप एक नए घर चली जाती हैं अपने तमाम पुराने रिश्ते छोड़कर, माँ बाप बहन भाइयों के, दोस्त अहबाब के, वो सारे रिश्ते जो होते हैं वो आपके फिर पीछे छूट जाते हैं। फिर जब आप अगले घर चली जाती हैं तो आगे आपके नए रिश्ते आपके मुंतज़िर होते हैं। फिर उनको आप अपना बनाती हैं। कुछ आपकी तरफ से सपोर्ट होती है, कुछ अगले जो नए रिश्तेदार होते हैं उनकी तरफ से सपोर्ट होती है और फिर एक नया घराना आबाद हो जाता है। और अगर आपके शौहर जो हैं वो सपोर्टिव हों, वो केयर करते हों, तो फिर बहुत जल्दी जो नया घराना होता है वो आपका बन जाता है। और इसी एक रिश्ते के लिए आप अपने माँ बाप बहन भाई जिनको आप छोड़ के जाते हैं, तो सारी दुनिया जो होती है ना वो आपकी उस एक रिश्ते के गिर्द फिर घूमती है। फिर उस रिश्ते के आगे आपको दुनिया नज़र ही नहीं आती। आपकी दुनिया होती भी उसी पे ही शुरू है और उसी पे ही ख़त्म हो जाती है। अगर वो रिश्ता यानी आपके मियाँ का जो रिश्ता है ना, आपके हस्बैंड का जो रिश्ता है, वो आपके साथ केयरिंग हो, सपोर्टिव हो, तो फिर आपको मैं कहती हूँ कि बाकी सारे रिश्ते भूल जाते हैं। और जब बच्चे होते हैं तो फिर तो आपका रिश्ता और भी मज़बूत हो जाता है। आपको अपना जो घर है वो और ज़्यादा उस घर में अपना आप मोतबर लगने लगता है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है अल्लाह ताला भी आपको एक और ऊंचे दर्जे पे फाइज कर देते हैं, आपको माँ का दर्जा दे देते हैं। तो इस वजह से आपको अपना आप मोतबर लगता है और फिर आप जो है आपका उस घर में और इज़्ज़त और मुकाम मर्तबा वो ऊंचा हो जाता है। और अगर आपके इर्द गिर्द वाले यही जो आपके रिश्तेदार होते हैं, आपके ससुराल वाले, आपके हस्बैंड, वो अगर आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करें और प्यार करने वाले हों, तो मैं कहती हूँ फिर तो आपकी दुनिया जो है वो जन्नत बन जाती है। फिर आपका घर जन्नत बन जाता है। फिर आपको सालों साल गुजरने का पता ही नहीं चलता। आंखें बंद करो तो ऐसे लगता है जैसे कल की बात होती है और माशाल्लाह से इतने साल गुजर चुके होते हैं कि आप जब ऐसे करो कि इतने साल हो गए हैं तो आपको यकीन ही नहीं होता। जैसे ही फरवरी का मंथ स्टार्ट होता है ना, तो मेरे बच्चे पूछना शुरू कर देते हैं कि मम्मा पापा आपकी एनिवर्सरी आ रही है तो हमने क्या करना है। उन्हें बहुत ज़्यादा इंतज़ार होता है इस दिन का। सुबह सुबह ही हमारे साथ मोए मोए हो गया। हम ऐसे नाश्ते के वक्त जब बैठे हैं सभी, तो बच्चे मेरे साथ डिसाइड कर रहे हैं कि हम लोगों ने ना क्या क्या बनाना है। तो मैंने कहा कि हम केक भी घर में ही बेक करेंगे और खाना वगैरह बना लेंगे। तो उधर बैठे ही उन्होंने मामू को फ़ोन कर दिया कि आप लोगों ने लाजमी आना है। फिर मैंने अम्मी लोगों से कहा कि आप सारे ही आएँ तो हमें अच्छा लगेगा। तो उन्होंने कहा कि हाँ जी चले ठीक है। वो अचानक से प्रोग्राम बना और हम लोगों ने उनको इनवाइट कर लिया। इसी तरह से हम लोग डिसाइड कर रहे हैं तो लाइट चली गई। लाइट का तो है ही ना कि कोई भी आपका स्पेशल डे हो या कोई गेस्ट आ रहे हों तो लाइट ने अपना काम दिखाना ही होता है। फिर हम लोगों ने केक जो था उसका मिक्स भी हैंड मिक्सर से बनाया और फिर ये बेक जो था केक करने तो ये भी पतीलों में हम लोगों ने किए और बस ये इस तरह से हमारा ये सारा हुआ। मैंने और मेरे बच्चों ने मिलकर प्रोग्राम बनाया कि हम घर ही खाना बनाएंगे और केक भी हम घर में ही बनाएंगे, क्योंकि मेरे हस्बैंड को घर का खाना ज़्यादा पसंद है। वो एक तो सारा दिन बाहर रहते हैं, उनको होता है कि कोई भी इस तरह की
ہم لوگ کوئی بھی ایونٹ سیلیبریٹ کریں نا تو وہ گھر میں ہی کریں اور اپنی فیملی کے ساتھ کریں، اور وہ فیملی کے ساتھ ٹائم بھی اسپینڈ ہو جاتا ہے اور پھر بہت مزہ آتا ہے۔ تو ان کو اتنا نہیں ہوتا کہ باہر جا کے کریں یا نہیں، وہ اس بات کو نا مطلب اریٹیٹ ہوتے ہیں اس سے، لیکن بچوں کو ہوتا ہے کہ زیادہ ہم لوگ نا باہر جائیں کہیں، اور ان کو ہوتا ہے کہ نہیں گھر میں ہی سیلیبریٹ کریں۔ اور ایز یوزول جو بھی کوئی دن ہوتا ہے، مطلب عید بھی ہونا تو ڈیوٹی اس طرح کی ہے تو ہسبینڈ ڈیوٹی پہ ہوتے ہیں، تو ان کو تو ہوتا ہے کہ بس کہتے ہوتے ہیں کہ آپ کرو سیلیبریٹ، جب میں پہنچ جاؤں گا تو آپ لوگ کہا کرو کہ ہماری عید اسی وقت ہی ہے، بس آپ لوگ اسی وقت دیکھ لیا کرو کہ ہاں جی اب ہم لوگ سارے اکٹھے آ گئے ہیں گھر میں، تو بس ٹھیک ہے اب آپ کی عید ہو گئی ہے۔ تو وہ اتنا کہہ دیتے ہوتے ہیں، بس یہ ہمارا بھی دل رکھ لیتے ہیں اس بات پہ، اور خود بھی بس پھر وہ اپنا دل نہیں برا کرتے کہ میں کوئی بھی اس طرح کا ہوتا ہے نا کام تو میں گھر پہ نہیں ہوتا، تو ہم لوگوں کو بھی تھوڑا فیل ہوتا ہے، لیکن وہ پھر شکر ہے کہ آگے سے ایسے کہہ دیتے ہیں تو اپنا بھی دل رکھ لیتے ہیں اور ہمارا بھی دل بڑا کر دیتے ہیں۔ ایک سرٹن ایج میں ہمیں سمجھ آتی ہے جا کے کہ ہمارے آس پاس کے لوگ، ہمارے رشتہ دار، ہمارے گھر والے، وہ ہماری زندگی میں کتنے اہم ہیں ہمارے لیے۔ جب ہماری زندگی کی تو نہیں میں کہہ سکتی، شادی کے بعد کی زندگی کی شروعات ہوتی ہیں، تو پھر ہمیں سارے رشتہ دار، آس پاس کے لوگ، وہ ہمیں اتنے اچھے نہیں لگتے، ہمیں پرائیویسی چاہیے ہوتی ہے۔ اس وقت ہم لوگ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں یہی رشتہ دار اور یہ جو ہوتے ہیں ہمارے گھر میں انٹرفیئر کرتے ہیں اور ہمارے گھر کو خراب کرتے ہیں، لیکن وہ جیسے کہ نا ہر کسی کے ساتھ تجربے ہوتے ہیں، تجربات زندگی میں جو ہوتے ہیں نا پھر وہ زندگی میں بہت کچھ سکھا جاتے ہیں آپ کو۔ میرے ہسبینڈ شام کو آئے تھے مغرب کے بعد، آ کے انہوں نے کھانا وغیرہ کھایا ہے، پھر میں نے ایک کیک رکھا ہوا تھا کہ ہم دونوں مل کے کٹ کریں گے، پھر ہم لوگوں نے یہ کیک کٹ کیا ہے تو بچے بھی سارے بڑے ایکسائٹیڈ تھے۔ اور جو اپنی چھوٹی چھوٹی سی خوشیاں ہوتی ہیں نا ان کو اسی طرح سے آپ لوگ بھی اسپیشل بنایا کریں، اپنی فیملی کے ساتھ سیلیبریٹ کیا کریں۔ ایک ایک جو تھا وہ پہلے مہمانوں کو کھانے کے ساتھ دے دیا تھا، اور ایک ابھی ہم لوگوں نے پھر کٹ کیا مل کے۔ اپنی خوشیوں کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے پھول سے اچھا گفٹ اور کوئی نہیں ہو سکتا ہے۔ اپنی خوشیوں کو اتنا مشکل اور ایکسپینسو نہ بنائیں کہ آپ سے سیلیبریٹ ہی نہ کی جا سکیں۔ یہ پھول ہم لوگ نا اپنے ٹاؤن سے ہی توڑ کے لے کے آئے تھے، چھوٹے بیٹے کو کھانا دینے مدرسے گئے تھے تو واپسی پہ ہم لوگ یہ پھول لے آئے تھے۔ آپ بھی اللہ تعالیٰ سے نا عزت مانگا کریں، صحت تندرستی مانگا کریں، کیونکہ صحت اور تندرستی ہے تو زندگی جینے میں بھی مزہ آتا ہے، کیونکہ صحت اور تندرستی ہے تو پھر خوشیاں ہی خوشیاں ہیں۔ کئی جگہوں پہ ہم نے دیکھا ہے نا کہ دولت کی ریل پیل ہوتی ہے اور ان گھروں میں خوشیاں نہیں ہوتی، اس لیے دولت نہ مانگا کریں، بس عزت اور صحت تندرستی مانگا کریں۔ اور رزق جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ نے دینا ہی دینا ہے، رزق تو اللہ تعالیٰ نے پتھر میں کیڑے کو بھی دینا ہی ہے، تو اس میں کمی یا زیادتی ہو سکتی ہے، لیکن یہ جو کام اللہ کے ذمہ ہے نا وہ تو پورے ہونے ہی ہونے ہیں۔ انسان کوتاہی کر سکتا ہے اپنے کاموں میں لیکن اللہ تعالیٰ نہیں، اور ہمیں بھی وہی کام کرنے چاہیے جو اللہ نے ہمارے ذمہ لگائے ہیں۔ ہم تو غلط دوڑ میں پڑ گئے ہیں، جو کام اللہ کے ذمہ ہے نا وہ ہم نے اپنے ذمہ لینے کی ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم لوگ بھاگیں، اتنا بھاگیں کہ کہیں سے ہمیں دولت مل جائے، دولت اکٹھی کر لیں، تو یہ چیز تو نہیں۔ رزق تو اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ لیا ہوا ہے، وہ تو میرے رب کی ذات نے ہمیں دینا ہی دینا ہے، تو اس لیے اچھا یہی ہے کہ ہم لوگ وہی کام کریں جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے ذمہ لگائے ہیں، پھر دیکھیں کتنا سکون ہوتا ہے آپ کی زندگی میں۔ اور اگر آپ لوگ ان کاموں کو اچھی طرح سے کر لیں گے نا تو میں کہتی ہوں کہ بڑی ہی زندگی آپ کی آسان ہو جائے گی، خوشیوں سے بھرپور ہو جائے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کام ہی اس طرح کے بتائے ہیں جو انسان کر سکتا ہے، ہمیں وہ کام نہیں بتائے کہ جو ہم کر ہی نہیں سکتے۔ ایسے ہی چھوٹی چھوٹی سی خوشیوں کو سیلیبریٹ کرنے سے نا گھر خوشیوں کا گہوارہ بن جاتے ہیں۔ امید ہے آپ کو میرا آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا، میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں، اور کمنٹس میں ایک پیاری سی دعا کے ساتھ ماشاءاللہ ضرور لکھ دیجئے گا۔ اللہ پاک آپ کے گھروں کو بھی اسی طرح سے خوشیوں کا گہوارہ بنا دے، یہ میری دعا ہے۔ اور میں اپنا ولاگ یہاں پہ ختم کرتی ہوں، ملتی ہیں جی نیکسٹ ولاگ میں، ٹل دین اللہ حافظ۔